वेलकम बैक नाज़रीन। भट्टी साहब, इमरान खान साहब नायल होने वाले हैं, कोई खबर है मार्केट की? आप क्यों ये इंप्रेशन बना हुआ कि इलेक्शन कमीशन तोशाखाना में नायल कर सकता है? देखिए, मैं क्योंकि इस्लामाबाद में जो बंद किया ना कल रेड जोन, तो एक ये भी खबर आ रही थी, पीटीआई का मौकफ ये था कि हमारा खदशा ये कि इस वजह से क्योंकि फैसला आने वाला। बट एनीवेज वो इरेलेवेंट बात है। क्या होगा अगर देखिए, मुझे इमरान खान का जो अब लगता है कि तोशाखाना उनके लिए वो पुल सिरात है जिससे निकलना मुश्किल है, क्योंकि जो डिक्लेयर नहीं किए, जो वो तोहफे बेचे वो डिक्लेयर नहीं किए। और मैं इस मेजॉरिटी उन्होंने कहा किया हुआ इनकम टैक्स, तो वो तो हमारे पास उन्होंने कहा जो बड़ी चीजें कर दी हैं वो छोटी छोटी चीजें जो कह रहे हैं कि वो भी करें, टी सेट, इस तरह की चीजों के भी मामला नहीं भाई, मैं तो इस हक में हूं और पहले दिन से इस हक में हूं कि नवाज शरीफ साहब सही नायल हुए थे। कि कमर जमान कायरा साहब ने माशाल्लाह बताया मुझे कि और जज ने पूछा कि एक कंपनी तेरे पुत्र दी, उन्हें कहा हाँ। और तू इंदा चेयरमैन है, उन्हें कहा हाँ। और तू इंदा तेरी तनख्वाह भी सी, उन्हें कहा हाँ। उसे कहा भी तू तनख्वाह नहीं लई, उन्हें कहा नहीं लई। अच्छा, इंदे जो 7 करोड़ पाउंड लाख पाउंड उधर गए नो पता ही कहंदा नहीं। मियां साहब थोड़े ताश दे पत्तियां दी तरह झूठ जाई जा रहे हो, तुसी सारा टब्बर चोर। अच्छा, कायरा साहब ने क्या? हाँ, कायरा साहब ने, कायरा साहब की प्रेस कर, ये मशीर है, उन्होंने सारे टब्बर के आज नात पूरी तराना पड़ा सी ना, कीता की नवाज शरीफ को कीता की। अच्छा, तो लेकिन प्रोग्राम का ये हिस्सा कायरा साहब के लिए हज़फ किया जाता है। नहीं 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 नहीं, ये है वो जराए, ये है वो जराए, ये है वो जराए। अच्छा, पहली बात तो ये है कि मेरा तो है कि नवाज शरीफ साहब, शायद उन्होंने को पूछना चाहिए और कमर जमान कायरा साहब है कीता की नवाज शरीफ साहब नायल हुए थे, बिल्कुल ठीक हुए थे। उनके पास अकामा भी था वो, और उनके अकामा के ऊपर ख्वाजा आसिफ के हक में सुप्रीम कोर्ट फैसला वो इसलिए वो तो डिक्लेयर था। हाँ, वो और उसके अच्छा नंबर 1, खैर वो भी हुनरमंद 303 मजदूर थे एक कंपनी के, छोड़े हमारे वजह। अच्छा, इसके अगर इमरान खान साहब आइन और कानून के तहत डिक्लेयर ना करने पर नायल होते हैं, मैं तो उसके साथ हूं। क्या पॉपुलैरिटी यार, फिर छोड़ दें सारा, आईने पाकिस्तान, कानून पाकिस्तान, अदालतें बंद कर दें, ग्रेड 16 से ऊपर। मैं महल्ले का पॉपुलर है, मुझे थाने में रिलीफ मिले। जो इलाके का पॉपुलर है उसको इलाके में रिलीफ, इसमें हंसना नहीं, मैं जैसा मेरा भी सुनने के उस तरह को वैसे अच्छा वैसे असर है। अच्छा, अब ये हो गया। दूसरी बात है कि अब मजे की बात है जो आज मुअज़्ज़ज़ अदालत ने सवाल कल पूछे कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का कंपनियों से ताल्लुक साबित करें। लग गई गल। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब साबित करें कि ये फ्लैट्स उनके हैं, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की करप्शन साबित करें, और मरियम नवाज साहबा का उनके साथ ताल्लुक साबित करें। अब ये कौन साबित करेगा? नए कानून के तहत वजारत दाखिला के मातहत है, खुद मुख्तारी तो खत्म हो गई ना, मुद्दई खुद, मुलजम खुद और वकील भी खुद। अब कौन साबित करेगा, कहां से साबित करेगा? हर 5 साल बाद ये लॉन्ड्री लग जाती है और उस लॉन्ड्री में धुल धुल के सारे बाहर निकलते हैं। और कोई भूल गए कैलबरी फाउंड, कतरी खत, झूठी ट्रस्टी, सुप्रीम कोर्ट में जालसाजी, ये हैं वो जराए, ये खैर इखलाकियात। तो अब कौन साबित करेगा कि मैं साबित करेगा? मैं तो अच्छा, मियां नवाज कौन था वो? मसूद चपड़ासी, नहीं, वो तो बहुत सारे हैं, फालूदे वाले। अच्छा, दुनिया की किसी अदालत में मेरा ख्याल है, मैं हो सकता है गलत हूं, कि जाली अकाउंट्स, मनी लॉन्ड्रिंग जरदारी साहब का, टीटी हाउस ऑफ शरीफ का केस ले जाएं और एक दुनिया के किसी मुल्क में बताएं कि हमारे वजीर आजम ने पार्लियामेंट में झूठ बोला और कोर्ट में जालसाजी की, उसके बाद भी अगर ये कायद हैं, खैर उनसे तो अब पाकिस्तानी पॉलिटिक्स है, तो ये खैर एक बड़ा अगर नायल करते तो होगा क्या? कोई रद्द-ए-अमल आप देख रहे हैं? बहुत ही अनचार्टेड टेरिटरी में है हम इस वक्त, बिकॉज बहुत सारी जो ओरिजिनल प्ले बुक की बातें हैं वो अभी तक तो फेल होकर आ गई हैं इमरान खान साहब के केस के अंदर। जिस तरीके से उन्होंने नैरेटिव बनाया है और जैसे कि वो जो लेजिटिमेसी यहाँ पर इस मुल्क में जिनके पास थी उनसे वो छीन के खान साहब ने वो अपने नाम करा ली है, ये पहली दफा हुआ इस मुल्क की तारीख में। बट अभी जो भट्टी साहब कह रहे हैं ना, ये केस बने, फिर ये टीटी का केस हुआ, फिर देखे ना एनआरओ मिल गया, एनआरओ 2 मिल गया, ये हम सिर्फ सिम्टम्स की बात कर रहे हैं। इसका मतलब ये कि आपके जो जिस्म के अंदर एक डीप रूटेड प्रॉब्लम है, लेकिन आप जो उसके जाहिरी इलामात है ना उसके ऊपर बात करें। देखिए ना, केस बंद हो गए, ये केस बने कैसे थे? क्यों बनाए गए थे? क्या इनसे जो मकासद हासिल करने थे, सियासी मकासद हासिल करने थे? लेट्स बी वेरी क्लियर अबाउट, इसमें कोई भी एहतसाब या सिस्टम को ठीक करना या इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाना तो कभी मकसूद ही नहीं था। केसेस ठीक है, सर बिल्कुल, ये मैं उस वक्त कहती हूँ कि जिस वक्त ये सारे केसेस, ये कार्रवाइयां हो रही होती हैं, उस वक्त आराम से बैठ के वो सारा रिकॉर्ड रखा जाता है, खामोशी इख्तियार की जाती है। जैसे यू फॉल आउट ऑफ फेवर्स,
یہ لیں جی یہ مسائل ہے ہمارے ملک کے, یو نو واٹ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ. سو اف یو وانٹ ٹو کیپ اٹ, یو وانٹ ٹو کٹ اٹ آؤٹ, یور آپشن. ہاں, سو پوائنٹ از کہ ہم اس کے سمٹمس پہ بات کریں. دیکھیے جی کیس بند ہو گئے, اچھا اس کیس بند ہونے کے ساتھ کیا کوئی سیاسی طور پہ کوئی شفٹ آیا؟ بالکل آیا. اس سیاسی شفٹ سے جو تمام لوگ جن نے فائدہ اٹھایا, کیا ہم اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں یا کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے ہیں. سو بڑا ایزی ٹارگٹ ہے کہ آپ سیاستدانوں کو بالکل اس میں پوائنٹ آؤٹ کر لیں. دیر از اے بگر پرابلم اوور ہیئر. اب وہ ٹھیک ہوگی نہیں ہوگی, اس کے بارے میں کتنی بات کریں گے یا نہیں کریں گے, یہ وقت کے ساتھ ساتھ اسپیس بڑھتی ہے, کم ہوتی رہتی ہے. ہاں, لیکن اس میں ایک پرابلم بہت بڑا ہے. وہ پرابلم یہ ہے کہ اس میں کس کا کیا کردار ہے. جب آپ کہتے ہیں نا کہ یہ سمٹمز ہیں, تو میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں, لیکن یہ سمٹم کی جڑ کیا ہے؟ اس سسٹم کی جڑ وہ کرسی کی لڑائی ہے, جس کی خاطر پرنسپل ہر روز, ہر دن, ہر آنے والے دن کمپرومائز ہوتا ہے, اس کو قربان کیا جاتا ہے. نعرے لگاتے ہیں ووٹ کو عزت دیں گے, موقع پڑتا تو وہ کہتے ہیں وہ جی وہ تو ہمارا سیاسی بیان تھا, بہت سے دوسرے بیانات کی خاطر. یہاں پر کرسی کی خاطر لوگ کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں. اس وجہ سے یہ نظام ٹی ٹی کے کیس بند ہو گئے نا, دوبارہ موقع ملے گا دوبارہ ٹیٹیاں لگوائیں گے. یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, ان لوگوں کو کوئی پرابلم نہیں ہے. اس کے بعد دوبارہ پھر یہ اس طرح سے کہیں گے جی آرم ٹویسٹنگ ہو رہی ہے, دوبارہ یہی پروسیس ریپیٹ ہوگا. Will there be a reaction? Before I get to that, میں 100% agree with what she said. میں نے غالباً کوئی 12-13 سال پہلے شاہد عزیز کا انٹرویو کیا تھا, مشرف کے دور میں جو نیب چیئرمین تھے. جنرل شاہد عزیز. ہاں, جنرل شاہد عزیز. انہوں نے ان ڈبوں کا تمام تر احوال بتایا کہ جو پہلے بنائے گئے کیسز بہت زیادہ پیریڈ میں چلے گئے, جدھر بہت کام ہو گیا ان کے اوپر. اس کے بعد ان کو ایک دن ون فائن ڈے کہا گیا کہ مشرف صاحب نے کہا تھا کہ روک دیں, ہم نے ان کے ساتھ پولیٹیکل نیگوشیشن, تمام ڈبے بند کر کے اب سائڈ پہ کر دیے جائیں. تو انہوں نے کہا جناب والا یہ کس طرح کر سکتے؟ انہوں نے کہا بس کہہ دیا تو کر دیں. وہ یہی روایت اس ملک میں چلتی ہے. جب مقصود ہوتا ہے آپ فائلیں نکال کے یو ہاؤنڈ دیم, جب نہیں ہوتا فائلیں اٹھا کے آپ. ابھی بھی دیکھیں یہ چودھریوں کے خلاف عمران خان کے ٹائم پہ بھی جب ان کا کیس نکلا ہے, فائل نکلی ہے, کچھ اچیو کرنا مقصود تھا. یہ ہر ایک کے ساتھ اکراس دا بورڈ ہوتا ہے. دا پرابلم از آلسو واٹ یو ہیو سیڈ, یہ اپنے ساتھ یہ کرواتے ہیں, مگر دا لارجر اسکیم آف تھنگس, یہ ڈوریں کون ہلا رہا ہے, یہ کیوں ہلا رہا ہے, وہ آپ حذف کر لیں بے شک, مگر میرا مطلب ہے کہ یہ کام ہو تو رہا ہے اس ملک کے اندر, اور یہ چلتا رہے گا بیکاز دے وانٹ ٹو بی یوزڈ اینڈ نتھنگ از گوئنگ ٹو چینج. اب عمران خان صاحب کے پاس اگر یہ کل کو نااہلی آ جاتی ہے, ایون تو اس کے اوپر ٹیکنیکلی بھی اگر آپ نے علی ظفر سے بات کی ہے, دیگر لوگوں سے بات کی ہے, وہ بتاتے ہیں کہ اس کیس میں کوئی جان نہیں, ان گوشواروں پہ ابھی تک وہ نیکسٹ الیکشن ہی نہیں لڑے. اور دوسرا ان کے اندر اگر ٹیکس آرڈیننس اور رولز کے تحت چلے, ہی کین آلسو کریکٹ ہز اون اسٹیٹمنٹس اینڈ ڈکلیریشن. کچھ چیزیں ایف بی آر کے زمرے میں آتی ہیں, وہ ان کے زمرے میں نہیں آتی, اور کیونکہ انہوں نے الیکشن لڑا مگر اگر نااہل کرنا ہی سوچا ہوا ہے اور وہی کرانا ہے, دین آپ جو کرنا ہے کر لیں. وہ نااہل کرا. اور توشہ خانہ کیس بھی تو ہے نا, وہ اس طرح سے فاسٹ ٹریک نہیں ہو رہے ہیں, یہ فاسٹ ٹریک ہو رہا ہے. بہت سارے اور کیسز انہوں نے اسمارٹلی ایک کام کیا نا, انہوں نے اسپیکر نے ریفرنس سیدھا الیکشن کمیشن کو بھیجا ہے. وہ میرا خیال ہے نیب کی طرف سے گئے تھے, جو کہ عدالتوں میں ہے, نیب کورٹس کے اندر ہے, اس میں زیادہ ٹائم لگا. یہ ذرا یہ بھی دیکھ لیتے ہیں نا کہ ان کے بھی کیا الیکشن کمشنر, ان کی بھی کیا پروگرس ہوتی ہے نا اس ملک کے اندر. بڑے اچھے الیکشن کمشنر ہیں وہ, پھر کوئی وہ ہمارے ایک بھائی ہیں وہ مائنڈ کر جاتے ہیں, اور تو اس وجہ سے, لیکن وہ یہاں پر کچھ مسائل. سلطان راجہ صاحب کی ایک پورا بیک گراؤنڈ ہے, ایوری بڈی نوز آف دیٹ بیک گراؤنڈ, کہ خامیاں صاحب کے ساتھ ہے, کیا بیک گراؤنڈ ہے, کیا کیا ٹیپیں کس ٹائم پہ ڈیلیور کی تھیں جب بہت ضروری تھا وہ ملنا. آئی مین میرا اس سے کوئی انکاری تو نہیں ہے, اس کے اوپر تو لکھا بھی گیا ہے, رپورٹنگ بھی ہوتی رہی ہے. تو کیا ہے, اگر ان کے ہاتھوں ہی اگر یہ کرانے, نو بڈی کیئرز. میسنجر کو ابھی نہیں دیکھیں گے. ابھی آپ کا اگر یہ فال آؤٹ ہو گیا تو پھر اس کے آپ کو پولیٹیکل ریمیفیکیشنز دیکھنے پڑیں گے, کیونکہ عمران خان صاحب ابھی پاپولیرٹی کی پیک پہ ہے, مگر ایک پولیٹیکل مائنڈ فیلڈ سے انہوں نے گزرنا ہے. وہ جو گزر رہے ہیں آج کل, جدھر ان کا جو ایک تو کیس شاید ختم ہوا, لیکن وہ اسی لیے گزر رہے ہیں بیکاز ہی وانٹس ٹو بیلنس دا اسٹیکس بفور دا نیکسٹ الیکشن. وہ اپنی اداروں سے بھی چاہتے ہیں ریمیفیکیشنز اور درستگی ہو جائے تعلقات کی.